बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज 8 अक्टूबर है, हफ्ता का दिन सन 2022। आपका अपना मेज़बान जावेद इकबाल आपके अपने यूट्यूब चैनल पे आपकी खिदमत में सुबह का प्रोग्राम लेकर हाजिर खिदमत है। खूबसूरत सुबह है, नई सुबह है। उम्मीद है आप तरोताज़ा और खुश व खुर्रम होंगे। गुड मॉर्निंग, सुबह खैर एंड अस्सलामु अलैकुम एवरीबडी। कैसे आप सब लोग? ठीक हैं, खैरियत से हैं? अल्लाह आपको खुश रखे। जी नाजरीन, 17वीं सदी में हम हिंदुस्तान की तारीख का जायज़ा लेते हुए क्या देख रहे हैं कि मुगलिया ख़ानदान का 5वां चश्मो चराग शाहजहां, शहाबुद्दीन शाहजहां हिंदुस्तान पर हुकूमत कर रहा है। ये 1627 से लेके 1658 तक मैंने आपको लिख के दिखा दिया था। 31 साल इसने हुकूमत की, इसकी हुकूमत रही, मगर ज़िंदगी के आखिरी जो 8 साल है वो इसके इबरतनाक थे, खुद देखने वालों के लिए, सुनने वालों के लिए और तारीख के तालब इल्मों के लिए इतने इबरतनाक है कि हमें सबक सीखने की ज़रूरत है। इसके साथ वही हुआ, बल्कि 10 गुना बढ़ाकर भी हुआ जो इसने अपने वालिद के साथ किया था। गद्दारी की थी तख्त पर कब्जा करने के लिए, और ये तो फिर होता आया है, और ख़ास तौर पर हिंदुस्तान की तारीख़ में। दूसरे मुल्कों में भी होता होगा, क्योंकि हमारा टॉपिक, हमारा मौजू जो है वो हिंदुस्तानी तारीख़ है, इसलिए हमने अपना फोकस इसी पे रखना है। खैर, मैं आपको बताऊंगा कि इसके 4 बेटे मैंने आपको पिछले प्रोग्राम में गिनवा दिए थे, लिख कर दिखा दिए थे। 4 बेटे और 2 बेटियां थीं। 6 बच्चे थे और 6 के 6 मुमताज़ बेगम के वतन से थे, जिसकी याद में इसने मुमताज़ महल बनाया, जो आजकल ताज महल के नाम से दुनिया का 7वां अजूबा बनकर आगरा में खड़ा है हिंदुस्तान में। लोग दूर दराज से अब भी उसे देखने के लिए आते हैं और उसकी चमक दमक, उसकी शान शौकत देखकर ये कहने पर मजबूर हो जाते हैं कि ये वाकई यूनिक चीज़ है, ये बेमिसाल है, दुनिया में इसके जैसी और कोई इमारत नहीं है। सदियां गुजर जाने के बावजूद आज भी उसे देखकर ऐसा लगता है जैसे कल ही की तामीर इसकी मुकम्मल हुई हो। हालांकि ये सदियां पहले बना था। हाँ, इसकी बनाने में 13 साल लगे थे और करोड़ों रुपया खर्च हुआ था। वो हमारा टॉपिक नहीं है, वो फिर किसी दिन बताऊंगा। फिलहाल मैंने ये बताना है कि शाहजहां के ज़िंदगी में, उसके जीते जी उसके बेटों में जंग छिड़ी, आपसी जंग, एक दूसरे के जानी दुश्मन हुए, एक दूसरे की गर्दनें काटने पे तुल गए। सबसे बड़ा बेटा था दारा शिको, अब गिन लें दोबारा से नाम। दूसरे बेटे का नाम था, शहजादे का नाम था शाह शुजा। तीसरे बेटे का नाम था औरंगजेब, शहजादा औरंगजेब, और चौथे और आखिरी बेटे का नाम था शहजादा मुराद। ये 4 बेटे थे, 2 बेटियां जहां आरा और रोशन आरा। इन्होंने इस जंग में, तख्त की जंग में, हस्बे रवायत बेटियों ने हिस्सा नहीं लिया, ना उनके बच्चों ने लिया। अब ये चारों भाई एक दूसरे का सर कलम करने के लिए तैयार बैठे थे, घोड़े दौड़ा रहे थे, टिल एड़ी चोटी का जोर लगा रहे थे। और अभी मैंने पिछले प्रोग्राम में मैंने ये भी आपको बताया, अर्ज कर चुका हूँ कि इसके तीनों जो छोटे बेटे थे उनको अलहदा अलहदा सूबों का हाकम मुकर्रर किया गया था। वो अपने अपने सूबों में थे, जबकि दारा शिको को, सबसे बड़े बेटे को, शाहजहां ने अपने पास अपनी खिदमत गुजारी के लिए अपने मुआवन के तौर पर दरबार में रखा हुआ था। शाहजहां बीमार हुआ, अल्लाह की कुदरत देखे, बीमार हुआ। उसने उसकी बीमारी को छुपाकर एक कमरे में बाप को बंद किया और ये खबर फैला दी कि शाहजहां की वफात हो चुकी है और मुझे वो तख्त पर बैठा चुके हैं। दारा शिकोक ने ऐलान कर दिया, अपनी ताज पोशी करवा ली, तख्त पर बैठ गया। अब ये खबर जब दूसरे तीनों भाइयों तक, शहजादों तक पहुंची, तो पहले तो उनको ये कंफर्मेशन नहीं हो रही थी कि हमारा वालिद वाकई वफात पा चुका या अभी जिंदा है, पता नहीं किसी को। सारे हिंदुस्तान में ये मशहूर हो चुका कि ये वो फौत हो गया। और उसने अपने साथियों के साथ मिलकर दारा ने तख्ते हिंदुस्तान पर कब्जा कर लिया, बादशाह हिंदुस्तान बन गया, और साथ ही साथ अपने छोटे तीनों भाइयों का कला कमा करने की
چالیں اور منصوبے بنانے لگ گیا، مصروف ہو گیا اس میں، اور اسی دوران بہت بڑی غلطی کر گیا۔ کیا کہ دوسرے تینوں بھائیوں کے پاس اپنی اپنی صوبائی فوجیں موجود تھیں، اس کے پاس مرکزی فوج تھی ہندوستان کی بہت بڑی، جرری فوج جرار، بڑی تعداد میں جدید جنگی ہتھیار سے لیس اتنی بڑی فوج تھی ہندوستان کی جو اس کے دارا شکوہ کے پاس تھی۔ لیکن اس سے بنیادی غلطی یہ ہوئی کہ اس نے اپنے بیٹے جس کا نام تھا سلیمان شکو، اپنے بیٹے کو، جو اب نوجوان تھا اس کا بیٹا، اس کو ایک بریگیڈ دے کر، بہترین فوج اور توپ خانہ دے کر اس کو بھیج دیا شاہ شجاع کا رستہ روکنے کے لیے۔ اب کیا ہوا، یہ بہت بڑی وجہ بنی اس سے تخت کے چھینے جانے کی، کہ ہندوستان کی جو مرکزی فوج تھی بادشاہ کی، وہ دو بڑے حصوں میں تقسیم ہو گئی۔ یہ بہت بڑی بنیادی غلطی کر گیا۔ کون؟ دارا شکوہ کی بات کر رہا ہوں۔ اور پھر کیا ہوا نتیجے کے طور پر؟ اورنگزیب عالمگیر نے سب کو پچھاڑ کر اپنے بھائیوں کو بالآخر قتل اور قید کرنے کے بعد، اپنے باپ کو قید کرنے کے بعد، ہندوستان کے تخت آگرہ پر براجمان ہوا اپنے سر پر۔ یعنی خوش قسمتی نے اس کا ساتھ دیا اور خوب دیا۔ اب خوش قسمتی کے ساتھ ساتھ جو باقی وجوہات تھیں وہ مختصراً آج کے پروگرام میں میں آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہ رہا ہوں کہ کیا وجوہات اور حالات کیا بنے کہ اورنگزیب ہی کے نام کا یہ قرہ نکل آیا کہ ہندوستان کا اگلا بادشاہ شاہ جہاں کے بعد اورنگزیب ہی ہوگا۔ دوسرے تینوں بھائی بھی اچھے خاصے دلیر تھے، جنگجو تھے، لیکن ایک تو میں نے بتایا کہ قسمت کی دیوی اس پہ مہربان ہوئی، اور دوسری کچھ وجوہات بنی، وہ میں آپ کو بتاتا ہوں، گنواتا ہوں۔ نمبر 1 یہ تھی وجہ کہ اس کا باپ، ان کا بچوں کا باپ شاہ جہاں بیماری کی وجہ سے جسمانی کمزوری کا شکار ہو گیا۔ اب وہ بات چیت تو کر سکتا تھا لیکن اٹھ کے چل پھر بھی نہیں سکتا تھا، چارپائی پہ تھا۔ ایک تو بڑھاپا اور دوسری بیماری۔ اب وہ اس قابل بھی نہیں رہا تھا کہ وہ چل پھر سکے یا اپنے بیٹوں کے معاملات میں مداخلت کر سکے۔ اب اس کو رپورٹس تو نظر آ رہی تھیں، اور شاید قدرت نے اسے اپنے کیے کا انجام بھی دکھانا تھا، کہ وہ دیکھ رہا تھا، سن رہا تھا کہ میرے چاروں بیٹے ایک دوسرے کی گردنیں کاٹنے کے لیے ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں، مگر وہ ککھ نہیں کر سکتا تھا۔ خواہش اس کی ضرور تھی شاہ جہاں کی، جو تاریخ کی کتابوں میں نے پڑھا ہے، کہ ان کی صلح کرواؤں، ان کو کٹنے مرنے سے بچاؤں، مگر کرتا تو کیا کرتا؟ مقافات عمل کا سامنا بھی تو اسے کرنا تھا، قدرت الہی نے اپنا ظہور بھی تو دکھانا تھا، اس کو اپنے کیے کی سزا بھی تو بھگتنی تھی شاہ جہاں نے۔ خیر، ایک بہت بڑی وجہ بن گئی اس کی اپنی بیماری اور جسمانی کمزوری۔ میں مختصر کر کے آپ کو بتانا چاہتا ہوں تاکہ پروگرام لمبا نہ ہو جائے کہ وجوہات کیا تھیں۔ دوسری بڑی وجہ جو یہ تھی کہ چاروں بھائیوں کا مزاج مختلف تھا۔ چاروں شہزادوں کا نام تو مختلف تھا، جسم بھی علیحدہ علیحدہ تھے، مگر ان کا مزاج مختلف تھا۔ ان میں سے اورنگزیب عالمگیر ایسا بندہ تھا جو انتہائی ملنسار اور ہر دل عزیز تھا۔ وہ جرنیلوں کے ساتھ، ملازمین کے ساتھ، افسران کے ساتھ، ایون عوام کے ساتھ ایسے روابط، ایسا سلوک قائم کیے ہوئے تھا کہ لوگ اس کے لیے کٹنے مرنے پر تیار ہو جاتے تھے۔ یہ بڑی وجہ، ایک یہ بڑی وجہ بنی۔ دوسری جو وجہ میں نے آپ کو بتائی، تیسری وجہ بنی، وہ تھی اورنگزیب کی اپنی فوجی لیاقت، اس کی سوجھ بوجھ جنگوں کے بارے میں۔ اسے جتنا تجربہ تھا دوسرے تینوں بھائیوں میں سے کسی کو نہیں تھا۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ باپ نے، شاہ جہاں نے اکثر اوقات جنگوں میں اپنی فوج، ہندوستان کی فوج کی قیادت اورنگزیب کے حوالے کی، اور اس نے کئی جنگوں میں حصہ لیا، بلکہ دکن کی ایک جنگ میں، اب چوتھی وجہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، دکن کی جنگ کے دوران اس نے شاہی توپ خانہ وہاں منگوا لیا،
اس کو ضرورت تھی، شاہ جہاں نے بھیج دیا توپ خانہ، اور اس نے وہاں پر بیٹھے بیٹھے کیا کیا اورنگزیب نے کہ اپنے جو سپاہ تھے، اپنے فوجی جو تھے، جو توپچی تھے، ان کو تربیت دلوائی فرانسیسیوں اور پرتگالیوں سے، ایکسپرٹس سے ٹریننگ دلوائی ان کو باقاعدہ، اور وہ توپ خانہ چلانے کے اتنے ماہر ہو گئے کہ وہ کم وقت میں تھوڑے خرچے کے ساتھ بہت بڑا دشمن کا نقصان کر سکتے تھے۔ جنگی جو لیاقت تھی، جنگی تجربہ جو تھا، اورنگزیب کو فوقیت اور برتری دلانے میں انتہا درجے تک کام آیا یہاں پہ کہ اس نے کسی کو خاطر میں لائے بغیر دوسرے بھائیوں کی جو فوجیں تھیں ان کا قلع کما کر دیا۔ اگلی وجہ میں آپ کو جلدی سے بتاؤں، چوتھی وجہ جو تھی وہ تھی دارا کی اپنی غلطیاں۔ اس نے کچھ غلطیاں دارا شکوہ نے ایسی کریں کہ جس کی وجہ سے اورنگزیب کا رستہ ہموار ہو گیا، اس کے رستے کی رکاوٹیں خود بخود دور ہوتی گئیں۔ وہ ایسے کہ اس نے اپنے بیٹے کو، میں نے آپ کے بتایا کہ شاہی فوج کا ایک بہت بڑا بریگیڈ دے کر شاہ شجاع کے مقابلے کے لیے بھیج دیا۔ یہ اس کی غلطی تھی۔ دوسری بڑی غلطی یہ تھی اس کی کہ اس نے آپ باپ کے زندہ ہوتے ہوئے اس کی موت کی افواہ پھیلا دی تھی۔ اسی طرح چھوٹی چھوٹی بہت سی غلطیاں اس نے کی جس کا فائدہ سراسر اور سیدھا سیدھا اورنگزیب کے حصے میں گیا۔ اور پانچویں بڑی وجہ یہ بنی اورنگزیب کے حق میں گئی، وہ تھی مذہبی جذبات۔ مزاجن یہ جو اورنگزیب تھا یہ کٹر مسلمان تھا، جبکہ دارا شکوہ جو تھا وہ اپنے دادا شہنشاہ اکبر کے نظریات کا حامی تھا، وہ روشن خیالی پر چلنے کا قائل تھا، وہ اسلامی تعلیمات اور دوسرے مقامی جو مذاہب تھے ان کو گڈ بڈ کر کے اپنے دادا کی طرح سب کو ساتھ لے کر چلنا چاہ رہا تھا اور اپنے دادا کو کاپی کرنا چاہ رہا تھا۔ اب ہوا کیا ہوا؟ یہ نتیجہ یہ نکلا کہ جو کٹر مسلمان تھے ہندوستان کی، جن کی غالب اکثریت تھی، انہوں نے اعلان کر دیا اورنگزیب عالمگیر کی حمایت کا۔ یہ بہت بڑی وجہ بنی کہ اس کو ایک مقامی قوت اور طاقت مل گئی، سیاسی اور فوجی فورس مل گئی اسے اس کام کے لیے۔ چھٹی اور بہترین جو غلطی تھی اس کی اورنگزیب کی ذاتی صفات میں آپ کو بتا چکا ہوں۔ ہر دل عزیز تھا، ملنسار تھا، ہمدرد تھا لوگوں کا، کسی پر ظلم و ستم کرنے کا روادار نہیں تھا۔ اس وجہ سے لوگ اس کو پیار بھی کرتے تھے اور اس پر جان نثاری کا دم بھی بھرتے تھے۔ فوجی وجوہات میں نے آپ کو بتا دی ہیں کہ دارا نے اپنی فوج کو تقسیم کر دیا، جبکہ اورنگزیب عالمگیر نے اپنی فوجوں کو تربیت دلوا کر بہترین ماہرین سے لڑائی کے لیے ایک بہترین عمدہ اور اعلیٰ درجے کی فورس تیار کر رکھی تھی۔ ایک وجہ یہ بنی، اور پھر اس کے ذاتی جو فن سپاہ گری تھے، کس کے؟ اورنگزیب کے۔ یہ خود تلوار ہاتھ میں لے کر تلوار اور نیزہ بازی میں اتنا ماہر تھا، اتنا کاریگر تھا، اتنا تجربہ کار تھا کہ یہ 10 بندوں کے ساتھ اکیلا مقابلہ کر سکتا تھا، تلوار کے ساتھ، نیزے کے ساتھ، ڈھال کے ساتھ، شیلڈ کے ساتھ، اور چاقو کے ساتھ، خنجر کے ساتھ۔ پھرتیلا تھا اور ذہین بھی، اور پھر اوپر سے تجربہ کار بھی بن گیا۔ توپ خانے کا بہترین استعمال، حالانکہ توپ خانہ زیادہ جو تھا وہ دارا شکوہ کے پاس تھا، مرکزی حکومت کے پاس، اگلی وجہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، لیکن اس کے پاس جو توپچی تھے، جو توپ چلانے والے تھے، وہ بڑے ایکسپرٹ تھے، تھوڑی توپیں، تھوڑا اسلحہ ہونے کے باوجود۔ اس وجہ سے، اس بیس پر، اس وجوہ کی بنا پر یہ دوسرے بھائیوں کی فوجوں کو کاٹنے میں، ان کا قلع کما کرنے میں، ان کو صفحہ ہستی سے مٹانے میں اور تخت آگرہ پر اپنا قبضہ جمانے میں کامیاب ہو گیا۔ اور 10ویں بڑی وجہ تھی دارا کی اپنی نا تجربہ کاری۔ اس کو نہ تو جنگوں کا تجربہ تھا، وہ گیا کبھی نہیں، کسی جنگ میں اس نے عملاً حصہ ہی نہیں لیا، ذاتی طور پر وہ جنگی منصوبہ بندی نہیں کر سکتا تھا، اس کے پاس ایکسپیرینس نہیں تھا۔ یہ بہت بڑی وجہ بن گئی
दूसरी और फिर दूसरा ये कर बैठा कि अपने बेटे सुलेमान शिकोह को एक ब्रिगेड का एक बहुत बड़ी फौज देकर अपने छोटे भाई शाह शुजा के मुकाबले के लिए उसका रास्ता रोकने के लिए भेज बैठा। अगली और 12वीं वजह जो थी वो थी राजपूतों और मुसलमानों की आपसी मुखालफत। मुसलमानों का एक बहुत बड़ा, मैंने आपको बताया, गालिब अक्सरियत जो थी, उन्होंने सरदारों समेत औरंगज़ेब आलमगीर की हमायत का ऐलान कर दिया। और उसने क्या किया हुआ था, उसकी फ़ौज में, औरंगज़ेब की फ़ौज में अक्सरियत जो थी वो मुसलमान फ़ौजियों की थी। अब क्या हुआ कि जो बाकी रह गया दारा शिकोह, इसकी फ़ौज में जो मुसलमान फ़ौजी थे ना, उन्होंने लड़ने से इनकार कर दिया। अब बताएं, इन्होंने कहा नहीं, मजहबी रुझानात के हवाले से अगर देखा जाए तो तख्त का सही हकदार और मुनासिब आदमी आलमगीर ही है। उसके जैसा ईमानदार, दयानतदार और दीनदार और कोई बेटा बादशाह का है नहीं, लिहाजा उसी को मौका मिलना चाहिए, उसी को अगला बादशाह होना चाहिए हिंदुस्तान का। इससे फिर अगली वजह जो थी, औरंगज़ेब की अपनी चालाकी थी। 14वीं वजह, ये मैंने मुख्तलिफ किताबों को पढ़कर, तारीख की किताबों को पढ़ के थोड़े से नकात इकट्ठे किए हैं, पॉइंट्स जो मैं आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूँ। ज़ाती तौर पर इतना चालाक और होशियार निकला कि इसने हर उस बंदे को अपने साथ मिला लिया जिससे इसको ख़तरे की बू आती हो, जिससे इसे खदशा हो कि ये मेरी मुखालफत के लिए दारा शिकोह का साथ दे सकता है। ये सबसे पहले उसके पास पहुंचा, उसके साथ सुलह की, उसको साथ मनाया, उसको अपने साथ मिला लिया। चंद दिनों में आधे से ज़्यादा हिंदुस्तान इसका हामी हो गया। बहुत बड़ी और अगली वजह क्या थी? वो थी हिंदुस्तान में खाना जंगी। तमाम किसी सरदार ने आलमगीर औरंगज़ेब की हिमायत का ऐलान कर दिया, किसी ने दारा शिकोह की हिमायत का ऐलान कर दिया, और आपस में फिर वो इतनी जंगें, लड़ाइयाँ लड़ने लग गए। पूरे हिंदुस्तान में दंगा, फसाद, इंतशार और तवाइफुल मुलूकी छा गई। और इसका फ़ायदा ये हुआ कि कोई चाहता भी, कोई कबीला, कोई सरदार अगर चाहता भी तो वो जंगी साथ देने के लिए किसी शहजादे के साथ मदद या इमदाद फराहम करने की पोजीशन में ही ना रहा। वो उनको सबको अपनी अपनी पड़ गई, उनके अपने घरों में जंग का सा समा हो गया। और ये बहुत बड़ी, अल्टीमेटली इस सिचुएशन का फ़ायदा जो था वो मिलकर औरंगज़ेब आलमगीर की फेवर में गया। ये थी अगली बड़ी वजह। पर इसने फिर क्या किया? तख्त पर कब्जा करने में कामयाब हुआ। अच्छा, दारा जो था, दारे के बारे में बताऊं, दारा शिकोह, जब इसने देखा कि औरंगज़ेब की फ़ौजें आगरा में दाखिल हो चुकी हैं तो ये भाग निकला। इसको भागना नहीं चाहिए था। वही ना कि जंगी तजर्बा नहीं था, दलेरी नहीं थी, मंसूबाबंदी नहीं थी। इसने अपनी फ़ौज को अकेला छोड़कर राह फरार इख्तियार की। बुलान की पहाड़ियों से गुजरकर ईरान जाना चाह रहा था। अगर ये ईरान जाने में कामयाब हो जाता तो कहा जा सकता है कि मुस्तकबिल में कभी ना कभी अपनी फोर्स को जमा करके नए ताज़ा दम दस्तों के साथ ये आलमगीर की, औरंगज़ेब की हुकूमत के लिए बहुत बड़ा ख़तरा और चैलेंज बन सकता था। रस्ते में इसको जब ये ईरान के तरफ भाग रहा था तो रस्ते में इसको शाम हुई और इसने एक मकामी काबिल एतबार सरदार के यहाँ पनाह ले ली अपने साथियों समेत। अब उस सरदार ने की गद्दारी, जो इसका जानसार और वफादार भी था दारा का। उसने जाके सुबह दरबार में बता दिया औरंगज़ेब को कि मेरे पास है आपका दुश्मन, मेरे घर में है। वहीं पे बोलान के इलाके में इसको कैद कर लिया गया, वापस आगरा लाकर हाथी पर बिठाकर पूरे शहर में घुमाया गया और फिर इसको जेल खाने में डालकर कुछ ही महीनों के बाद कत्ल कर दिया गया।
चालाकी अगली ये देखें कि मुराद, शहजादा मुराद जो सबसे छोटा भाई था, वो जोशीला भी था, फुर्तीला भी था, गुसीला भी, जिस्मानी तौर पर ताकतवर भी था, उसको धोखे के साथ साथ मिलाया औरंगज़ेब ने कि मैं तुम्हें हुकूमत में हिस्सा दूंगा, दोनों भाई मिलकर हुकूमत करेंगे। और जब ये तख्त पर विराजमान हुआ तो सबसे पहले इसने शहजादा मुराद को कत्ल करवाया। ये वो सिचुएशन, ये पोजीशन ऐसी बनती गई, हालात और माहौल ऐसा बनता गया कि औरंगज़ेब आलमगीर के बादशाह बनने का रास्ता हमवार होता चला गया। और फिर इसने बाप के साथ ये किया कि इसी असना में, इसी अरसे के दौरान इसका बाप जो था वो खासा बेहतर हालत में हो चुका था, तंदुरुस्ती की तरफ बढ़ रहा था, बीमारी से निकल चुका था शाहजहां, लेकिन इसने उसे पकड़कर कैद खाने में, अकूबत खाने में डाल दिया, जेल में रखा, जहां वो जिंदगी के 8 साल जेल में कैद रहा, आगरा की जेल में, कैद खाने में। और उसने कभी रिहाई की अपने बेटे से भीख नहीं मांगी बादशाह से। उसको पता था कि जिसने अपने सारे तीनों भाइयों के गले काट कर, गर्दनें उड़ाकर तख्त पर कब्जा किया है, मेरी गर्दन उड़ाने में कितना टाइम लगेगा, बाप सका ये सोच रहा था। हाँ, उसने एक फरमाइश की नाज़रीन, जो मैं आपको बताना चाहता हूँ। शाहजहां ने, मुझे याद आ गया, वो ज़रूरी है आपके गोश गुजार करना। उसने कहा, आपने कहा ये कि जिस काल कोठरी में मुझे रखा हुआ है, इसमें एक छोटा सा रोशनदान बना दो, सुराख कर दो, और सुराख ऐसा करो जहां से मुझे ताज महल नज़र आया करे। बस ये पहली और आखिरी ख्वाहिश उसने अपने बेटे को बताई, और तारीख बताती है कि औरंगज़ेब ने उनकी ये ख्वाहिश पूरी कर दी। उनकी जो जेल का बैरक थी, कमरा था, उसमें एक छोटा सा सुराख कर दिया जहां से ताज महल, उस वक्त मुमताज़ महल था, आजकल ताज महल है, वो बिल्डिंग साफ नज़र आती थी। बाकी के 8 साल सिर्फ बचा खुचा, गला सड़ा खाना खाया और अपनी बीवी के महल को देखता रहा। और बिल आखिर 8 साल की ज़िंदगी के बाद 1658 में क़ज़ाए इलाही से वफात पा गया, वहीं जेल में। ये थी जी औरंगज़ेब आलमगीर की कहानी, जब वो बादशाह बन गया। और शाहजहां, शहाबुद्दीन शाहजहां, इसका बाप, उसका अंजाम जो मैंने आज आपकी नज़र किया। हाँ, शाहजहां ने बहुत सारी इमारतें बनवाई। मुग़ल बादशाहों में वो वाद बादशाह है जिसने पूरे हिंदुस्तान में बेहतरीन और उम्दा इमारतों का जाल बिछाया, अनगिनत बिल्डिंग्स बनवाई। उनका जिक्र इंशाअल्लाह, सबका जिक्र अगले प्रोग्राम में आपके साथ शेयर करूंगा। और उसके बाद फिर बढ़ेंगे हिंदुस्तान के छठे बादशाह यानी औरंगज़ेब आलमगीर की तरफ, जिसने 1658 में 21 जुलाई 1658 में तख्ते आगरा पर हिंदुस्तान का बादशाह बन चुका है। अब मैं सिर्फ शहनशाह शाहजहां की तामीरात के बारे में बताकर अगले प्रोग्राम में फिर छठे बादशाह को देखेंगे, उसके ऊपर डिस्कशन करेंगे। जी, आज के प्रोग्राम का पहला सेगमेंट यहीं पे ख़त्म करते हैं। प्रोग्राम का दूसरा और मज़ेदार सेगमेंट जी, बेहतरीन सेगमेंट, आज का लफ्ज़। जी, आज का लफ्ज़ जो मैं आपके लिए चुनकर लाया हूँ, मुंतखब करके लाया हूँ, वो भी बड़ा मज़े का है। ये रहा, आपके सामने लिखता हूँ। ये लफ्ज़ है जी, मजंग। मजंग ये लफ्ज़ बहुत कम लोग जानते हैं इसके मतलब क्या है और ये किस ज़बान का लफ्ज़ है। मैं आपको बताता हूँ। मजंग जनाब लफ्ज़ है तुर्की ज़बान का, और तुर्की ज़बान में मजंग का मतलब है बहुत बड़ा वसी व अरीज़ कब्रिस्तान। अच्छा, लाहौर के एक बहुत बड़े इलाके का नाम यही है, मजंग। आप लोग जानते होंगे। पता है उसका नाम मजंग क्यों रखा हुआ? इसलिए कि वहाँ मियानी साहब का बहुत बड़ा कब्रिस्तान है, इसलिए उसे मजंग कहते हैं, और जायज़ बजा तौर पर कहते हैं। इस लफ्ज़ का मतलब भी यही है, मजंग का।
جی یہ تھا دوسرا سیگمنٹ. بڑھتے ہیں آج کے تیسرے اور مزیدار سیگمنٹ کی طرف، اور وہ ہوا کرتا ہے آج کی بات. آج کی بات جو میں آپ سے شیئر کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے سائیں کہ ہر بندے کا اپنا اپنا حسن نظر ہوتا ہے، دیکھنے کا، سوچنے کا انداز، طریقہ اور سلیقہ علیحدہ ہوتا ہے. میں ایک مثال پیش کرتا ہوں آپ کی خدمت میں. خزاں میں اگر کسی درخت کے ساتھ ایک پتا گرنے سے بچا رہے، اپنی جگہ پر ہمت اور حوصلے کے ساتھ جڑا رہے ٹہنی کے ساتھ، تو وہ اپنی برادری میں بدترین غدار کہلاتا ہے. مانا جاتا ہے ان کی نظر میں، گرے ہوئے پتوں کی نظر میں وہ غدار ہوتا ہے. اور جو خزاں کا موسم ہوتا ہے جس میں یہ پتے گرتے ہیں، اس موسم کی نظر میں یہ بہت بڑا باغی ہوتا ہے. اور اگر اس درخت جس کے ساتھ یہ جڑا ہوا ہے، اس نے گرنے سے انکار کیا ہے، اس درخت سے اگر پوچھا، اس کی نظر سے دیکھا جائے، تو یہ پتا انتہا درجے کا وفادار ہوتا ہے. اپنے سوچنے کا اپنا اپنا انداز ہوتا ہے. یہ الفاظ ہی تو ہیں، سوچ ہی تو ہے جو کسی بات کا معنی اور مقصد بدل دیتی ہے. ورنہ میں دنیا میں کوئی بات ایسی بات نہیں، نئی بات نہیں. دنیا میں کوئی بات نئی بات نہیں. خوش رہیں، خوش رکھیں اپنا اور اپنے پیاروں کا ڈھیر سارا خیال رکھیں. اپنے میزبان جاوید اقبال کو اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد.